बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-फज्र इस मुक़द्दस सूरह की हकीकत, शान नुज़ूल, तर्जुमा, रूहानी फैज़ और फजीलत, एक तफसीली और दिलचस्प बयान। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, कुरान मजीद का हर लफ्ज़ रोशनी का चिराग है, हर सूरह हिदायत का रास्ता है। सूरह अल-फज्र यानी सुबह की कसम भी इंसानी जिंदगी को नई सुबह, नई उम्मीद और नए इम्तिहान का पैगाम देती है। ये सूरह 89वीं सूरह है, मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई और इसमें 30 आयतें हैं। इस सूरह में अल्लाह ताला ने सुबह की कसम खाकर इंसान को गुज़िश्ता कौमों के अंजाम से सबक लेने को कहा और अपने रब के सामने झुकने का हुक्म दिया। चलिए इसे तफसील से समझते हैं। शान नुज़ूल, असबाब नुज़ूल। सूरह अल-फज्र का नुज़ूल उस वक्त हुआ जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का के मुश्किल दौर से गुजर रहे थे। कुरैश के बड़े बड़े सरदार हक का इनकार कर रहे थे, गरीब मुसलमानों पर जुल्म ढाया जा रहा था और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने साथियों को सब्र और उम्मीद का सबक दे रहे थे। इस सूरह में अल्लाह ने सुबह की कसम खाकर यकीन दिलाया कि जैसे तारीक रात के बाद सुबह ज़रूर आती है, वैसे ही जुल्म के बाद राहत भी ज़रूर आती है। इसमें पिछली ताकतवर कौमों आद, समूद और फिरौन का तज़किरा करके बताया गया कि जिसने तकब्बुर किया, अल्लाह की नाफरमानी की, उसका अंजाम बुरा हुआ, और जिसने सब्र किया, तौबा की, उसकी नजात मुकर्रर है। तर्जुमा। आइए सूरह अल-फज्र की आयतों का तर्जुमा समझते हैं। अल्लाह के नाम से शुरू जो बहुत मेहरबान निहायत रहम वाला है। 1 कसम है फज्र, सुबह की। 2 और 10 रातों की। 3 और शफ़ और वत्र की। 4 और रात की जब वो चल दे। 5 क्या इसमें अक्ल वालों के लिए कसम नहीं। 6 क्या तुमने नहीं देखा तुम्हारे रब ने आद कौम के साथ क्या किया। 7 इरम आद, वो जिनके खंभे बड़े बुलंद थे। 8 जिन जैसा कोई शहरों में पैदा न हुआ। 9 और समूद को जिन्होंने वादियों में पत्थर तराशे। 10 और फिरौन को जो खूंटी वाला था। 11 जिन्होंने मुल्क में सरकशी की। 12 और वहां बहुत फसाद फैलाया। 13 तो तुम्हारे रब ने उन पर अजाब की कोड़े बरसा दी। 14 बेशक तुम्हारा रब घात में है। 15 फिर इंसान जब उसे उसका रब आजमाता है और उसे इज्जत और नेमत देता है तो कहता है मेरा रब मुझे इज्जत दे रहा है। 16 और जब उसे आजमाता है और उसकी रोजी तंग करता है तो कहता है मेरा रब मुझे ज़लील कर रहा है। 17 हरगिज नहीं, बल्कि तुम यतीम का इकराम नहीं करते। 18 और ना मिस्कीन को खिलाने की तरगीब देते हो। 19 और विरासत को पूरी तरह निगल जाते हो। 20 और माल से बहुत मोहब्बत रखते हो। 21 हरगिज नहीं, जब धरती टुकड़े टुकड़े कर दी जाएगी। 22 और तुम्हारा रब फरिश्तों के सफ बंधे हुए आ जाएंगे। 23 और जहन्नम भी उस दिन सामने लाई जाएगी, उस दिन इंसान समझेगा लेकिन उस समझ का उसे क्या फायदा। 24 वो कहेगा काश मैं अपनी जिंदगी के लिए कुछ आगे भेज देता। 25 उस दिन न कोई उसके जैसे सजा देगा। 26 न कोई उसके जैसे बांधेगा। 27 ए इत्मीनान वाली जान। 28 अपने रब की तरफ लौट चल, तू उससे राजी, वो तुझसे राजी। 29 तो मेरे बंदों में दाखिल हो जा। 30 और मेरी जन्नत में दाखिल हो जा। आगे चलकर अल्लाह ताला फरमाता है कि इंसान को अपनी ताकत और दौलत पर गुमान नहीं करना चाहिए। वो पहले कौमों की मिसालें देता है, आद, समूद, फिरौन। फिर इंसान के हालात बयान करता है, जब उसे रब आजमाता है तो खुश होता है और जब रब तंगदस्ती में डालता है तो शिकवा करता है। लेकिन इंसान को चाहिए कि मिस्कीनों का हक दे, यतीमों पर रहम करे और दुनियावी दौलत के घमंड में ना रहे। आखिर में ये मशहूर आयत आती है,
اے اطمینان والی جان، اپنے رب کی طرف لوٹ چل، تو اس سے راضی، وہ تجھ سے راضی۔ تو میرے بندوں میں داخل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ یہ آیات مومن کے لیے بے شمار امید اور اطمینان کا پیغام ہیں۔ روحانی وظیفہ۔ وظیفہ: اگر آپ پریشانی، تنگی یا کسی مشکل میں پھنسے ہوں تو ہر روز سورہ الفجر کی تلاوت فجر کی نماز کے بعد کریں۔ پھر 7 بار یا ایتھا النفس المطمئنہ پڑھ کر دعا کریں: اے اللہ، میرے دل کو اطمینان دے، میری مشکل کو آسان کر، میرے غم کو دور کر اور مجھے اپنی جنت میں داخل ہونے والوں میں کر۔ روحانی فیض، روحانی برکتیں۔ سورہ الفجر کے تلاوت سے دل کو اطمینان ملتا ہے۔ یہ سورہ انسان کو یاد دلاتی ہے کہ رات چاہے کتنی ہی تاریک ہو، اللہ کی رحمت سے صبح ضرور ہوتی ہے۔ اسے پڑھنے سے انسان کے اندر امید زندہ رہتی ہے۔ مفسرین بتاتے ہیں کہ جو شخص پریشانی میں ہو، مصیبت میں پھنسا ہو، دشمنوں سے گھرا ہو، وہ سورہ الفجر کی تلاوت کرے اور اللہ سے مدد مانگے تو اللہ اس کے لیے راستے کھول دیتا ہے۔ مفتی صاحبان بتاتے ہیں کہ سورہ الفجر کی آیت یا ایتھا النفس المطمئنہ کو بار بار پڑھ کر روحانی سکون حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اس سورہ سے یہ تعلیم بھی ملتی ہے کہ تخت و تاج، طاقت و دولت کسی کام کی نہیں جب تک انسان اللہ کا نافرمان ہے۔ یہ سورہ بتاتی ہے کہ صبر اور شکر انسان کو اللہ کے قریب کر دیتے ہیں۔ فضیلت، قبولیت اور برکتیں۔ سورہ الفجر کی کئی فضیلتیں احادیث میں بیان ہوئی ہیں۔ حضرت امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ سے روایت ہے کہ جو شخص سورہ الفجر کو اپنی فرض نمازوں میں پڑھتا ہے، وہ قیامت کے دن حضرت حسین رضی اللہ عنہ اور ان کے اہل بیت کے ساتھ ہوگا۔ ایک روایت کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ الفجر پڑھنے والا دنیا میں بھی محفوظ رہتا ہے اور موت کے وقت اس پر موت کی سکرتیں آسان کر دی جاتی ہیں۔ اسی طرح علماء بتاتے ہیں کہ اگر کوئی شخص صبح سورہ الفجر پڑھ کر اللہ سے دعا کرے تو اس کا دن خیر اور برکت سے بھرا رہتا ہے۔ یہ سورہ انسان کے اندر خدا کی قدرت، انصاف اور آخرت کا یقین مضبوط کرتی ہے۔ سبق اور عملی پیغام۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، سورہ الفجر ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ کی قسمیں یوں ہی نہیں ہیں۔ فجر کی قسم مطلب ہر تاریک رات کے بعد روشنی مقدر ہے۔ عاد اور سمود جیسی طاقتور قوموں کا انجام ہمیں ڈراتا ہے کہ طاقت پر گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے۔ فرعون کی مثال بتاتی ہے کہ ظلم چاہے کتنا ہی بڑھ جائے، اللہ کی گرفت سے کوئی نہیں بچ سکتا۔ اور آخر میں انسان کے لیے اللہ کا پیار، اے اطمینان والی جان، اپنے رب کی طرف لوٹ چل، یہ ایک پیارا پیغام ہے کہ ہمارا مقصد آخرت کی کامیابی ہی ہے۔ استخلاص۔ سورہ الفجر کی تلاوت ہر مسلمان کو کرنی چاہیے۔ صبح کے وقت اسے پڑھ کر اللہ سے دن کی برکت مانگے، مصیبت میں پڑھ کر راحت مانگے، اپنی اولادوں کو اسے پڑھ کر دم کرے تاکہ ان کے دلوں میں اللہ کا خوف اور محبت پیدا ہو۔ اس سورہ کی تعلیمات کو اپنی زندگی میں اتاریں، طاقتور قوموں کے حال سے سبق لیں، غریبوں اور یتیموں کا خیال رکھیں، دولت پر گھمنڈ نہ کریں اور صبر و شکر کے ساتھ اللہ سے اپنی امیدیں وابستہ رکھیں۔ دعا۔ اللہ تعالی ہم سب کو سورہ الفجر کی تعلیم پر عمل کرنے والا بنائے، ہماری راتوں کی تاریکی کو صبح کی روشنی میں بدل دے، ہمیں عاد، سمود اور فرعون جیسے تکبر سے محفوظ رکھے، ہمارے نفس کو اطمینان اور دل کو یقین عطا کرے اور ہم سے راضی ہو کر ہمیں اپنی جنت میں داخل فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ پیارے ناظرین، ہمارے آقا سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، دین کا علم حاصل کرنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔
यानी हम सब पर यह जिम्मेदारी है कि हम दीन को समझें, सीखें और उस पर अमल करें। इस्लामी तालीम से दिलों को रोशनी मिलती है और जिंदगी की राहें आसान होती हैं। हमारा यह चैनल इसी मकसद से है कि आप तक सही और मुस्तंद दीनी मालूमात पहुंचती रहें। अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी जिंदगी दीन की रोशनी से चमके तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दीनी बातें दूसरों तक पहुंचाने का नेक काम करें, क्योंकि दीन की बातों को आगे बढ़ाना सवाबे जारिया और दो जहानों की कामयाबी का जरिया बनता है। तो इसे अपने अजीजों, दोस्तों और रिश्तेदारों तक जरूर शेयर करें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।